इनका प्लान हम साफ बता रहे हैं आपको। ये पूरे आजाद कश्मीर को ब्लॉक करना चाहते हैं ताकि भारतीय फौज बहुत सुकून से आजाद कश्मीर में दाखिल हो जाए और पाकिस्तान आर्मी को मूव करने का मौका ना मिले। ये गेम प्लान है सर। असल मकसद कुछ और है। असल मकसद है अखंड अफगानिस्तान बनाना, असल मकसद है खवारिज को पाकिस्तान पर मुसल्लत करना, असल मकसद है अखंड भारत बनाना। जो फौज से डिसएग्री करेगा वो एजेंट है, वो रॉ का एजेंट है, वो मोसाद का एजेंट है, वो बैरूनी ताकतों का एजेंट है। नतीजा ये निकलेगा कि ये भारतीय फौज और हिंदू मुशरिकों को अखंड भारत बनाने के लिए पाकिस्तान के हवाले कर देंगे। आज मकबूजा कश्मीर में हमारी बच्चियां भारतीय फौज को खुश करने के लिए नाचती हैं। तो जो लोग भी पूछते हैं ना कि पीओके को कैसे आजाद करेंगे, पीओके खुद आजाद होगा, किसी को करने की जरूरत नहीं है। जब लोगों को अपने ऑपरेसर से सिर्फ नफरत नहीं, उनको देख के घिन आना शुरू हो जाए। अगर भारतीय फौज आके आजाद कश्मीर पे कब्जा कर लेती है, तुम्हारा क्या बनेगा? ले तो हम सब कुछ लेंगे, आखिर में ले तो हम दिल्ली भी लेंगे। ये बाहर के दुश्मनों को दावत दे रहे हैं कि पाकिस्तान में दाखिल हो जाओ। फिर खाना जंगी नहीं, फिर गजवा हिंद होगा, फिर एटमी जंग होगी। इंडिया के एजेंट वो नहीं है। तुम्हारी हरकतें, तुम्हारा तर्जे हुक्मरानी, तुम्हारा तर्जे सियासत और तुम्हारा इस मुल्क को चलाने का जो अंदाज है वो इंडिया के एजेंट्स के बराबर है। गजवा हिंद तो होना है, दिल्ली हमने फतह करना है, मोदी और उसके लश्करों को जंजीरों में लपेटकर हमने लाना है, वापस पलटना है, फिर हमने शाम जाना है बैतुल मक़दस शरीफ आज़ाद कराने के लिए। नमस्कार दोस्तों, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर में इस वक्त सिचुएशन बहुत ख़राब है और अब तो पाकिस्तानी आर्मी ने शूट एट साइट का ऑर्डर भी दे दिया है। इसलिए अब ये वो वक्त आ गया है कि या तो पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर पूरी तरह आज़ाद हो जाएगा या फिर पाकिस्तानी आर्मी पीओके के लोगों का नरसंहार कर देगी, उसी तरह जिस तरह 1971 में इस आर्मी ने बांग्लादेशियों के साथ किया था। और ये वही पाकिस्तानी आर्मी है जो भारत में रह रहे कश्मीरियों को जिहादी बनाते हैं और उनका ब्रेन वॉश करते हैं। लेकिन आज हमारे कश्मीरी भी पीओके में हो रहे पाकिस्तानी आर्मी का ये अत्याचार देख रहे होंगे और उन्हें भी समझ आ रहा होगा कि भारत और पाकिस्तान में कितना फ़र्क है और हमारे लोग यहाँ कितनी खुशी से रहते हैं। इसी टॉपिक पर चलिए आगे इस वीडियो को देखते हैं। चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कश्मीरी वो है जो सईदी रसूलुल्लाह के दीन की हिफाजत करने वाला है, जो बुरहान वानी वाला है। ये कश्मीरी है और हम इन कश्मीरियों को ओन करते हैं। ये हमारा खून है, हमारे रिश्तेदार हैं, हमारे भाई हैं। महबूबा मुफ्ती, फारूक अब्दुल्ला, ये नापाक शौकत कश्मीरी जो अपने आप को कश्मीरी कहता है, ये बदजात है, ये कश्मीरी नहीं है। ये लानती लोग हैं, मरदूद लोग हैं, दीन और उम्मत से खारिज लोग हैं, सईदी रसूलुल्लाह के गद्दार लोग हैं। मुशरिकों के लिए रास्ता साफ कर रहे हैं कि ये आज़ाद कश्मीर में दाखिल हो जाए। इनका प्लान हम साफ बता रहे हैं आपको। ये पूरे आज़ाद कश्मीर को ब्लॉक करना चाहते हैं ताकि भारतीय फौज बहुत सुकून से आज़ाद कश्मीर में दाखिल हो जाए और पाकिस्तान आर्मी को मूव करने का मौका ना मिले। ये गेम प्लान है सारा, बाकी बकवास है सारी। जिस तरह शेख मुजीब ने सारी बकवास खुराफात यही कि पाकिस्तान लूट के खा गया, पंजाब लूट के खा गया, हकीकत बिल्कुल मुख्तलिफ थी। ये सारी खुराफात जो इस वक्त मारंग लांगो बकवास करती है कि पाकिस्तान बलूचिस्तान के वसाइल खा रहा है, मंजूर खिंजीर भी बोलता रहता है पाकिस्तान हमारे मादनियात खा रहा है। असल मकसद कुछ और है। असल मकसद है अखंड अफगानिस्तान बनाना, असल मकसद है खवारिज को पाकिस्तान पर मुसल्लत करना, असल मकसद है अखंड भारत बनाना। बीच में जो रुकावट है वो ये मदीना सानी सैयदी रसूलुल्लाह का पाक सरजमीन है, ये पाक फौज है, ये सब हिलाली परचम है। जो जाहिल इनके पीछे चल रहे हैं वो मुर्तिद हो चुके हैं, उनके निकाह टूट चुके हैं, वो सईदी की उम्मत से फारिग हो चुके हैं, खारिज हो चुके हैं। अच्छी तरह समझ लो, मेरी बात मानो ना मानो कोई फर्क नहीं पड़ता। आखिर में तुमने अल्लाह के पास जाना है, होगा वही जो हम तुम्हें अभी बता रहे। जो इन बदजात कश्मीरियों के पीछे चला, मारंग लांगों के पीछे चला, मंजूर के पीछे चला, जहन्नुम के कुत्तों के साथ चला, बीएलए के साथ गया, उसका सईदी रसूलुल्लाह की उम्मत और पाकिस्तान और मुसलमानों से कोई ताल्लुक नहीं है। ये जहन्नुमी है, ये मुर्तिद है, ये वाजिबुल कत्ल है, जमीन में फसाद फैलाने वाले। क्योंकि नतीजा एक ही निकलेगा, चाहे वो जाहिरन सियासी नाम ले या मुसल्ला बगावत करें टीटीपी की तरह, नतीजा यह निकलेगा कि यह भारतीय फौज और हिंदू मुशरिकों को अखंड भारत बनाने के लिए पाकिस्तान के हवाले कर देंगे। आज मकबूजा कश्मीर में हमारी बच्चियां भारतीय फौज को खुश करने के लिए नाचती हैं, क्योंकि इमरान ने कश्मीर 370 के बाद कश्मीर उनको दे दिया और कहा क्या मैं हमला कर दूं। वो कश्मीर तो ले गए और 100 साल का अमन करने बैठ गया था उनके साथ कि जो कुछ तुम ले चुके हो ले जाओ, मैं मज़ाहमत नहीं करूंगा। गारंटी दी इमरान ने मुशरिकों को कि पाकिस्तान कुछ नहीं करेगा। और ये शौकत मीर जैसे बदजात कश्मीरी अब ये चाहते हैं कि भारतीय फौज आके आज़ाद कश्मीर और गिलगित बल्तिस्तान भी ले जाए।
اور یہاں کی مسلمان بچیاں بھی پھر بھارتی فوج میں جا کے ناچیں اسی طرح ان کو راضی کرنے کے لیے جیسے مقبوضہ کشمیر میں بھارتی فوج ہماری بچیوں کے ساتھ کر رہی ہے. اگر تمہاری وفاداری اللہ اس کے رسول کے ساتھ نہیں ہے, اگر تم پہلے مسلمان نہیں ہو, تو پھر ہمیں تمہاری کوئی ضرورت نہیں ہے. ہم تمہارے ساتھ وہی کریں گے جو ہم مشرکوں اور خوارج کے ساتھ کرتے ہیں. تم بھی اسی طرح مرتد ہو جس طرح وہ مرتد ہے جو ہمارے خلاف اسلحہ اٹھا رہے ہیں. تم اگر زبان چلاتے ہو, نوجوانوں کو بھڑکاتے ہو, لاک ڈاؤن کرتے ہو, بھارتی فوج کے لیے راستہ چھوڑتے ہو, تو تم میں اور نور ولی مسعود جہنم کے کتے میں کوئی فرق نہیں. سوچو اگر آزاد کشمیر کے لوگ مجھے جواب دیں, اگر بھارتی فوج آ کے آزاد کشمیر پہ قبضہ کر لیتی ہے تمہارا کیا بنے گا؟ لے تو ہم سب کچھ لیں گے, آخر میں لے تو ہم دہلی بھی لیں گے, لیکن یہ بات ہم تم سے کہا کرتے تھے کہ اللہ تم لوگوں کو پاکستان کی اور پاکستان آرمی کی قدر کرائے گا. تم لوگ ناپاک ہو چکے ہو, ذلیل ہو چکے ہو. لالچ دے کے, صرف جھوٹ بول کے تمہیں پاکستان کے خلاف بھڑکایا جا رہا ہے. تمہاری بجلی مفت ہو جائے گی تو آٹا مفت ہو جائے گا, تو گیس مفت ہو جائے گی تو تعلیم مفت ہو جائے گی, علاج مفت ہو جائے گا. اس چکر میں تم بغاوت برپا کر دو تاکہ بھارتی فوج آ کے سب کچھ مفت میں دے تم کو. یہاں کون سی فوج آئے گی؟ یا پاکستانی فوج ہوگی یا بھارتی فوج ہوگی, تیسری کون سی ہے؟ تمہارے پاس کون سی فوج ہے؟ تم ایک گیس کا سلنڈر اپنا استعمال نہیں کر سکتے. ایک مرغی جو تم کھاتے ہو پاکستان سے جاتی ہے, ایک گندم کا دانہ تمہارے پاس نہیں ہے. کس بات پر بھڑک رہے ہو تم؟ ہم اپنا پاسپورٹ بنا لیں گے اور اپنا ملک بنا لیں گے. تم نے بھارت سے پوچھ لیا؟ یہ ظاہر ہے جو تم کر رہے ہو بھارت کے کہنے پہ ہی کر رہے ہو نا. کوئی عقل ذی شعور سمجھدار آدمی اس بات کو تسلیم کرے گا کہ تم بغاوت جو برپا کر رہے ہو اس کے نتیجے میں تم ایک آزاد خود مختار ریاست بنا لو گے بھارت اور پاکستان کے درمیان؟ تمہاری بقا اس بات میں ہے کہ وہاں پاک فوج موجود ہے. جب تم پاک فوج کو روکو گے, بات تو بچہ بھی جانتا ہے کہ وہاں بھارتی فوج ہوگی, پھر اس سے نیگوشیٹ کر لینا. مجھے لگتا ہے کہ تم جو حرکتیں کر رہے ہو, تم بھارتی فوج کو ایک مرتبہ آزاد کشمیر میں بلاؤ گے, پھر وہ تمہاری بچیاں اٹھا کے لے کے جائیں گے, پھر تم آؤ گے روتے ہوئے پاک فوج کے پاس اور کہو گے ہمیں بچائیں. یہ سزا تم کو لگنے والی ہے, بہت زور سے لگے گی. تو اب شوکت میر کے پیچھے چلتے رہو, ہنگامہ برپا کرو, فساد برپا کرو, آگ لگاؤ, پاکستان کو راستے بند کرو, پاکستان آرمی کے راستے روکو, بھارتی فوج کو راستے دو. پھر تمہارے ساتھ جو کچھ ہوگا آنے والی نسلوں تک اللہ تم کو ایسا عبرت کا نشان بنائے گا کہ تمہاری توبہ اور تمہاری چیخیں بھی تک انسان بھلا نہیں سکیں گے. پاکستان آرمی کو چاہیے کہ ان پر شریعت نافذ کریں. آپ اس وجہ سے ان پر شریعت نافذ نہیں کرتے کہ ملک میں خانہ جنگی ہو جائے گی, اور جو یہ کروا رہے ہیں وہ خانہ جنگی سے زیادہ بڑا فتنہ ہے. یہ باہر کے دشمنوں کو دعوت دے رہے ہیں کہ پاکستان میں داخل ہو جاؤ. پھر خانہ جنگی نہیں, پھر غزوہ ہند ہوگا, پھر ایٹمی جنگ ہوگی. آپ فیصلہ کر لیں کہ ان سانپوں کو گھر کے اندر کو چلنا ہے یا بھارتی فوج کے آنے کے بعد کو چلنا ہے. اللہ نے اپنا کام تو کرانا ہے. اس پاک سرزمین نے اس کی ہاں اور نہ میں دنیا کے فیصلے تو ہونے ہیں. غزوہ ہند تو ہونا ہے, دہلی ہم نے فتح کرنا ہے, مودی اور اس کے لشکروں کو زنجیروں میں لپیٹ کر ہم نے لانا ہے, واپس پلٹنا ہے, پھر ہم نے شام جانا ہے بیت المقدس شریف آزاد کرانے کے لیے. یہ تو نتیجہ ہے جو سیدی رسول اللہ ہم کو پہلے بتا چکے ہیں. اب بیچ میں ہم چھوٹی چھوٹی جنگوں میں کن خنزیروں سر کاٹتے ہیں, یہ فیصلہ ہم نے خود کرنا ہے. اس جنگ میں ہم نقصان کتنا اٹھاتے ہیں, یہ فیصلہ ہم نے خود کرنا ہے. کیا ہم اللہ اس کے رسول کے وفادار ہوتے ہیں, مجاہد بنتے ہیں, یا ہم قومیتوں, لسانیتوں, فرقہ واریت اور کشمیریت اور بلوچیت اور پنجابیت اور پختونیت میں تقسیم ہو کر ذلیل و خوار ہوتے ہیں, حتیٰ کہ اللہ تعالیٰ کوئی ڈنڈے والی سرکار بھیج دے جو اس قوم کو اس تقدیر کی طرف لے کے جائے جس کی بشارت دی گئی ہے. کشمیر بنے گا پاکستان, کشمیر بنے گا پاکستان, کشمیریوں سے ناتا کیا, لا الہ الا. ارے یار تم ایک بس سٹینڈ نہیں بنا پائے, یہ کیا چورن بیچ رہے ہو؟ تم ایک بس سٹینڈ نہیں بنا پائے, ایئرپورٹ تو بہت دور کی بات ہے. میں ٹی وی کی ڈیبیٹ پر تھا, وہاں پہ ایک پاکستانی آیا, مجھ سے پتا کیا کہتا ہے ڈیبیٹ پہ, نیشنل ٹی وی پہ کہتا ہے کہ ارے میجر صاحب آپ تو جھوٹ پھیلا رہے ہیں, پاکستان میں 6 انٹرنیشنل ایئرپورٹ ہیں جو کہ صرف اس علاقے میں ہے جس کو آپ پی او کے بول رہے ہیں, ہم تو اس کو آزاد کشمیر بولتے ہیں. پورے پاکستان میں 6 انٹرنیشنل ایئرپورٹ نہیں ہے ڈھنگ کے, ڈھنگ کا تو ایک بھی ایئرپورٹ نہیں ہے وہاں پہ غیر پاکستان میں. لیکن اس طریقے کا وہاں پہ لوگوں کو اتنا پریشان کیا گیا ہے, اتنا پریشان. ایک تو ان کی زندگی برباد کر دی کہ کشمیر میں جا کے جہاد ہوگا اور یہاں سے لانچ پیڈ ہوگا.